अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम आप लोगों को यमन के बादशाह और हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या सुनाने जा रहे हैं, जिसे सुनने के बाद यकीनन आप लोगों का ईमान ताज़ा हो जाएगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल पेशतर यमन का बादशाह तुब्बा अव्वल हमीरी था। एक मरतबा वो अपनी सल्तनत के को निकला। 12,000 आलिम और हकीम और 1,32,000 सवार अपने हमराह लिए और उस शान से निकला कि जहाँ भी पहुँचता उसकी शान व शौकत शाही देखकर मखलूक खुदा चारों तरफ से नज़ारा को जमा हो जाती थी। बादशाह जब दौरा करता हुआ मक्का मुअज्जमा पहुँचा तो अहले मक्का से कोई उसे देखने ना आया। बादशाह हैरान हुआ और अपने वज़ीर आज़म से उसकी वजह पूछी तो उसने बताया कि इस शहर में एक घर है जिसे बैतुल्लाह कहते हैं। उसकी और उसके खादिमों की जो यहाँ के बाशिंदे हैं तमाम लोग बेहद ताज़ीम करते हैं और जितना आपका लश्कर है उससे कहीं ज़्यादा दूर और नज़दीक के लोग उस घर की ज़ियारत को आते हैं और यहाँ के बाशिंदों की खिदमत करके चले जाते हैं। फिर आपका लश्कर उनके ख्याल में क्यों आए? ये सुनकर बादशाह को गुस्सा आया और कसम खाकर कहने लगा कि मैं उस घर को खुदवा दूंगा और यहाँ के बाशिंदों को कत्ल करवाऊंगा। ये कहना था कि बादशाह के नाक, मुंह और आँखों से खून बहने लगा और ऐसा बदबूदार मादा बहने लगा कि उसके पास बैठने की भी किसी को ताकत न रही। उस मर्ज का इलाज किया गया मगर अफाका ना हुआ। शाम के वक्त बादशाह के हमराही उलमा में से एक आलिम रबानी तशरीफ़ लाए और नब्ज़ देखकर फरमाया, मर्ज आसमानी है और इलाज ज़मीन का हो रहा है। ए बादशाह, आपने अगर कोई बुरी नियत की है तो फ़ौरन उससे तौबा कीजिए। बादशाह ने दिल ही दिल में बैतुल्लाह शरीफ और ख़दाम काबा के मुताल्लिक अपने इरादे से तौबा की। तौबा करते ही उसका वो खून और मादा बहना बंद हो गया और फिर सेहत की खुशी में उसने बैतुल्लाह शरीफ को रेशमी गिलाफ चढ़ाया और शहर के हर बाशिंदे को 7 अशरफी और 7 रेशमी जोड़े नज़र किए। फिर यहाँ से चलकर जब मदीना मुनव्वरा पहुँचा तो हमराही उलमा ने जो कुतुब समाविया के आलिम थे वहाँ की मिट्टी को सूंघा और कंकरियों को देखा और नबी आखिर अलज़मा की हिजरत गाह की जो अलामतें उन्होंने पढ़ी थीं उनके मुताबिक उस सरज़मीन को पाया तो बाहम अहद कर लिया कि हम यहाँ ही मर जाएंगे मगर इस सरज़मीन को ना छोड़ेंगे। अगर हमारी किस्मत ने यावरी की तो कभी न कभी जब नबी आखिर अलज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ़ लाएंगे हमें भी ज़ियारत का शर्फ हासिल हो जाएगा, वरना हमारी कब्रों पर तो ज़रूरी ही कभी न कभी उनकी जूतियों की मुक़द्दस खाक उड़कर पड़ जाएगी जो हमारी निजात के लिए काफ़ी है। ये सुनकर बादशाह ने उन आलिमों के वास्ते 400 मकान बनवाए और उस बड़े आलिम रबानी के मकान के पास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर 1-2 मंजिला उम्दा मकान तैयार कराया और वसीयत कर दी कि जब आप तशरीफ़ लाएं तो ये मकान आपकी आरामगाह हो और उन 400 उलमा की काफ़ी माली इमदाद भी की और कहा तुम हमेशा यहीं रहो। और फिर उस बड़े आलिम रबानी को एक ख़त लिख दिया और कहा कि मेरा ये ख़त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश कर देना और अगर ज़िंदगी भर तुम्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का मौका ना मिले तो अपनी औलाद को वसीयत कर देना कि नस्लन बाद नस्ल मेरा ये ख़त महफूज रखें हत्ता कि सरकारे अबद अकरार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया जाए। यह कहकर बादशाह वहाँ से चल दिया। वो ख़त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 1000 साल बाद पेश हुआ। कैसे हुआ और ख़त में क्या लिखा था सुनिए और अज़मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एतराफ़ फरमाएं। ख़त का मज़मून ये था,
کمترین مخلوق تبا اول حمیری کی طرف سے شفیع الاذنبین سید المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما بعد، اے اللہ کے حبیب، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور جو کتاب آپ پر نازل ہوگی اس پر بھی ایمان لاتا ہوں، اور میں آپ کے دین پر ہوں۔ بس اگر مجھے آپ کی زیارت کا موقع مل گیا تو بہت اچھا اور غنیمت، اور اگر میں آپ کی زیارت نہ کر سکا تو میری شفاعت فرمانا اور قیامت کے روز مجھے فراموش نہ کرنا۔ میں آپ کی پہلی امت میں سے ہوں اور آپ کے ساتھ آپ کی آمد سے پہلے ہی بیعت کرتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور آپ اس کے سچے رسول ہیں۔ شاہ یمن کا یہ خط نسلاً بعد نسل ان 400 علماء کے اندر حرز جان کی حیثیت سے محفوظ چلا آیا، یہاں تک کہ 1000 سال کا عرصہ گزر گیا۔ ان علماء کی اولاد کثرت سے بڑھی اور مدینے کی آبادی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا، اور یہ خط دست بدست ماں وصیت کے اس بڑے عالم ربانی کے اولاد میں سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، اور آپ نے وہ خط اپنے غلام خاص ابو لیلہ کو تحویل میں رکھا۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ پہنچے اور مدینہ منورہ کی الوادعی گھاٹی شنیات کی گھاٹیوں سے آپ کی اونٹنی نمودار ہوئی، اور مدینے کے خوش نصیب لوگ محبوب خدا کا استقبال کرنے کو جوکو در جوک آ رہے ہیں، اور کوئی اپنے مکانوں کو سجا رہا تھا، کوئی گلیوں کو اور سڑکوں کو صاف کر رہا تھا، کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا، اور سب یہی اصرار کر رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف فرما ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی کی نکیل چھوڑ دو، جس گھر میں یہ ٹھہرے گی اور بیٹھ جائے گی وہیں میری قیام گاہ ہوگی۔ چنانچہ جو 2 منزلہ مکان شاہ یمن طبع نے حضور کی خاطر بنوایا تھا وہ اس وقت حاضر ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحویل میں تھا۔ اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جا کر ٹھہر گئی۔ لوگوں نے ابو لیلہ کو بھیجا کہ جاؤ حضور کو شاہ یمن طبع کا خط دے آؤ۔ جب ابو لیلہ حاضر ہوا تو حضور نے اسے دیکھتے ہی فرمایا تو ابو لیلہ ہے۔ یہ سن کر ابو لیلہ حیران ہو گیا۔ حضور نے پھر فرمایا میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، شاہ یمن کا جو میرا خط تمہارے پاس ہے لاؤ وہ مجھے دو۔ چنانچہ ابو لیلہ نے وہ خط دیا اور حضور نے پڑھ کر فرمایا صالح بھائی طبع کو آفریوں شاباش ہے۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر زمانے میں چرچا رہا، اور خوش قسمت افراد نے ہر دور میں حضور سے فیض پایا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگلی پچھلی تمام باتیں جانتے ہیں۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں مکانات اور بازاروں کو سجانا اور مزین کرنا صحابہ اکرام کی سنت ہے۔ پھر آج اگر حضور کی آمد کی خوشی میں بازاروں کو سجایا جائے، گھروں کو مزین کیا جائے اور جلوس نکالا جائے تو اسے بدعت کہنے والا خود کیوں بدعتی نہ ہوگا۔ آپ لوگوں کو یہ واقعہ اچھا لگا ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں جس سے کہ لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا خیر میں یاد رکھیے۔